सवाल ये पैदा होता है कि जहर क्या है। जहर कोई भी ऐसा मादा है जो जिस्म में दाखिल होता है तो जिस्म के नॉर्मल फंक्शंस को मुतासर करता है। इस तरह बहुत सी चीज़ें जो आम हालात में तादाद में नॉर्मल होती हैं, अगर हम इनको खास मिकदार वक्त में लेंगे तो वो जहरीली और जानलेवा भी साबित हो सकती हैं। हर आम तौर पर हम कुछ मखसूस केमिकल्स को ही जहर गनतानते हैं। कोई जहर एक्सपायर होने के बाद अपना असर खो देगा या नहीं, या फिर इसका असर वैसे ही रहेगा, या फिर ये और खतरनाक हो जाएगा। ये सब बातें जहर की कंपोजिशन यानी अज्जा पर मुनहसर है। जिस तरह जानवरों के जहर की बात करें, जैसा कि सांप वगैरह के जहर जो कि ज्यादातर प्रोटीन्स ही होते हैं, और प्रोटीन्स खास वक्त के बाद दर्जा हरारत या माहौल की वजह से डीजनरेट हो जाते हैं और ऐसे जहर एक्सपायर होने के बाद काम नहीं करते। मगर कुछ फैक्ट्री में बनाए गए जहर खास करके ऑर्गेनिक हर्बिसाइड्स वगैरह एक्सपायर होकर मजीद खतरनाक केमिकल्स और गैस में बदल सकते हैं। इसी तरह इनऑर्गेनिक जहर एक्सपायर होने के बाद अपना असर कम करते हैं, यानी इनकी ज्यादा मिकदार और असर करने के लिए ज्यादा वक्त चाहिए होता है। मगर एक्सपायरी डेट का मतलब ये नहीं होता कि आज अगर कोई पॉइजन या कोई प्रोडक्ट काम कर रहा है तो कल जब एक्सपायर होगा तो बिल्कुल काम करना छोड़ देगा या बिल्कुल बदल जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप ये केमिकल मतलूबा असर ना करेगा तो इसको बनाने वाला इदारा इसका जिम्मेदार न होगा, लेकिन बनाने वाले इदारे ने हिसाबी तौर पर यह अंदाजा किया होता है कि मखसूस केमिकल कितनी देर तक अपनी असल फंक्शनल हालत में रहता है। अस्सलामुअलैकुम, रैंडम फैक्ट्स अराउंड द वर्ल्ड के पार्ट 30 में खुशामदीद। इस सीरीज में हम आपको बताएंगे दुनिया भर से अजीबोगरीब बातों के बारे में। क्या आप जानते हैं कि इंटरनेट ना होने की सूरत में ऊपर ये कोई बतख या इस जैसा परिंदा क्यों दिखाई दिया जाता है? ये एक कभी ना खत्म होने वाली दौड़ की गेम है जो इस वक्त ब्राउज़र पर नमूदार होती है जब आपका इंटरनेट कनेक्शन किसी वजह से बंद हो जाए। इस गेम में स्पेस बार क्लिक करके छोटे से डायनासोर में जिंदगी दौड़ा कर गेम से लुत्फ अंदोज होते हैं। ताहम टोक्यो ओलंपिक्स के आगाज के मौका पर गूगल की जानिब से इस गेम को बरसों बाद बदला गया है। वैसे तो गेम में एक तरह की रुकावटों पर से छलांग लगाकर गुजरना होता है, मगर ओलंपिक्स के लिए गेम में चंद नए अनासर जैसे कि जिम्नास्टिक, ट्रैक एंड फील्ड, स्विमिंग और दीगर का इजाफा भी किया गया है। हर इवेंट के लिए डायनासोर का खसूसी लिबास होगा और वो मेडल भी जीत सकेगा। आइए अब जानते हैं कि इस गेम को खेला कैसे जा सकता है। डेस्कटॉप कंप्यूटर या मोबाइल डिवाइस पर गूगल क्रोम को ओपन करें। इसे खेलने के लिए अगर डेस्कटॉप पर है तो स्पेस बार को दबाएं। अगर स्मार्टफोन पर या टैबलेट को इस्तेमाल कर रहे हैं तो डायनासोर पर क्लिक करें। आगाज में तो वो रवायती गेम की तरह ही चलेगी, मगर फिर एक और ओलंपिक मशअल नजर आएगी और सीधा इसे जाकर टकरा जाएं। इसके बाद डायनासोर का लिबास तब्दील हो जाएगा और ओलंपिक्स का कोई इवेंट शुरू हो जाएगा। सामीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि लोहे की चादर की मोटाई को मिलीमीटर की बजाय गेज में क्यों मापा जाता है? बुनियादी तौर पर गेज तार की मोटाई के लिए इस्तेमाल हुआ और फिर शीट के लिए भी इस्तेमाल होने लगा। धाती तार की तैयारी में धात को एक सुराख नुमा डाई से गुजारा जाता है। सुराख का साइज जितना होगा तार की मोटाई भी इतनी होगी। बारीक तार हासिल करने के लिए पहले मोटी तार बनाई जाती है, फिर इसे बारीक डाई से गुजार कर बारीक तार हासिल की जाती है। इस तरह सुराख से गुजारने के अमल को ड्रा करना कहते हैं। इसी तरह तार को जितनी बारीक करनी हो इतनी ज्यादा बार इसे ड्रा किया जाता है। एक तार को जितनी बार ड्रा करने के बाद तैयार किया जाता है इसे इतने ही गेज का करार दिया गया, यानी मोटी तार को कम गेज की और बारीक ज्यादा। रफ्ता रफ्ता गेज को स्टैंडर्डाइज किया गया और अब इसका ड्राइंग के अमल से ताल्लुक नहीं रहा, ताहम इसका कंसेप्ट वहीं से आया है। सामीन मोहतरम, BBC रेडियो का आगाज अक्टूबर 1922 में हुआ था। इस साल 18 अक्टूबर को BBC रेडियो अपने 100 साल मुकम्मल करेगा। अप्रैल 1930 जब बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने अपने रेडियो सर्विस पर ऐलान किया कि आज कोई खबर नशर नहीं की जाएगी, और फिर इस दिन पियानो बजाया गया। BBC रेडियो ने कहा कि इन्हें ऐसी कोई खबर नहीं मिली जो इस काबिल हो कि इसे नशर किया जाए, इसलिए BBC ने अपने न्यूज़ बुलेटिन में सामीन को पियानो म्यूजिक सुनाया।
آج BBC نیوز دنیا کے 200 سے زیادہ ملکوں میں دستیاب ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں BBC مقامی زبانوں میں پروگرام نشر کرتا ہے۔ گزشتہ سال چین نے BBC پر اپنے ملک میں پابندی عائد کر دی تھی۔ پاکستان میں بھی برطانوی نشریاتی ادارے کو اپنے کام کرنے کے طریقوں پر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ سامعین محترم، یہ جو تصویر آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ تصویر کیریبین جزیرہ سینٹ مارٹن کے ماہو بیچ کی ہے، جو کہ پرنسس جولیانا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے رن وے سے محض چند میٹر کے فاصلے پر ہے۔ لہٰذا اس ایئرپورٹ پر اترنے والے ہر طیارے کو بیچ پر چند فٹ کی بلندی سے ہوتے ہوئے رن وے کو چھونا ہوتا ہے، اور ایسا برسوں سے ہو رہا ہے۔ لہٰذا سیاحوں کو اس سے کوئی خوف نہیں محسوس ہوتا، بلکہ ان کے لیے منفرد اور یادگار نظارہ ہوتا ہے۔ سینٹ مارٹن بھلے ہی چھوٹا سا جزیرہ ہے جس کا رقبہ 100 مربع کلومیٹر سے بھی کم ہے، تاہم یہ جزیرہ بھی نصف نیدرلینڈ کی ملکیت ہے اور باقی نصف فرانس کی ملکیت ہے۔ مذکورہ ایئرپورٹ نیدرلینڈ کے زیر انتظام علاقے میں ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق ایک جاپانی خاتون کو شہری جس نے خود کو انٹرنیشنل خلائی اسٹیشن پر کام کرنے والا روسی خلاباز کے طور پر ظاہر کیا، نے مبینہ طور پر زمین پر واپس آنے اور شادی کرنے کے بہانے تقریباً 44 لاکھ ین یعنی 65 لاکھ سے زائد پاکستانی روپے کا دھوکہ دیا۔ اطلاعات کے مطابق خاتون اور جعلی خلاباز کے رواں سال جون میں انسٹاگرام پر دوستی ہوئی۔ ملزم کی پروفائل میں خلا کی تصاویر تھی تاکہ یہ غلط تاثر دیا جا سکے کہ وہ خلائی اسٹیشن پر کام کرتا ہے۔ دونوں کے درمیان پہلے دوستی ہوئی، پھر ملزم نے خاتون سے اظہار محبت کرتے ہوئے اسے شادی کی پیشکش کی۔ بعد ازاں اس شخص نے خاتون سے مطالبہ کیا کہ اسے زمین پر واپس آنے اور اس سے شادی کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے تاکہ وہ راکٹ کی فیس ادا کر سکے اور بآسانی خلا سے جاپان پہنچ کر شادی کر سکے۔ تاہم خاتون اس شخص کی باتوں میں آ گئی اور 19 اگست سے 5 ستمبر کے درمیان 5 مختلف اقساط میں تقریباً 65 لاکھ سے زائد روپے اسے آن لائن بھیج دیے۔ خاتون کو شک اس وقت ہوا جب اس شخص نے مزید رقم کا مطالبہ کیا، تاہم اس نے پولیس میں شکایت درج کرائی، جہاں اب اس کیس کی تفتیش جاری ہے۔ سامعین محترم، 12 نومبر 1833 کی رات فلکیات کے مداحوں کے لیے انتہائی حیرت اور دلچسپی سے بھرپور رات تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ اس رات آسمان سے شہابیوں کی اتنی بارش ہوئی کہ لوگ خوف و خیرش کی وجہ سے چیخ رہے تھے۔ اس رات لوگوں کو لگا کہ یہ شاید ان کا آخری دن ہے اور قیامت قائم ہو رہی ہے۔ شہابیوں کا یہ طوفان اس قدر شدید تھا کہ 1 گھنٹے میں تقریباً 1 لاکھ شہابیے کرہ ہوائی کو چیرتے ہوئے زمین پر آ گرے۔ اس واقعے کو تاریخ میں دی 1833 لیونائڈ میٹور سٹون کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سامعین محترم، آپ نے دیکھا ہوگا کیپسول ہمیشہ 2 رنگوں کا ہی ہوتا ہے۔ اس کے پیچھے چھپی دلچسپ معلومات آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ ڈاکٹرز دواؤں کے ساتھ اکثر کیپسول بھی دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو کیپسول کھانا آسان لگتا ہے، لیکن اکثر لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ آخر کیپسول 2 رنگوں سے کیوں بنائے جاتے ہیں۔ کیپسول اور دواؤں کا رنگ مریضوں کی بیماری کو مد نظر رکھ کر منتخب کیا جاتا ہے۔ رنگوں کا انسانی نفسیات پر گہرا اثر ہوتا ہے، اس لیے دواؤں کا رنگ مختلف کرتے ہوئے ایسے رنگوں کو فوقیت دی جاتی ہے جو مریض کو پرسکون یا خوشی کا احساس دلانے میں مدد کریں۔ اس کے علاوہ کیپسول کے اندر دوا پاؤڈر کی صورت میں بھری جاتی ہے۔ کیپسول کے ایک حصے میں دوا بھر کے دوسرے حصے سے بند کیا جاتا ہے۔ کیپسول کا دوا رکھنے والا حصہ کنٹینر کہلاتا ہے اور دوسرے حصے کو کور کہا جاتا ہے۔ مختلف رنگ اس لیے رکھے جاتے ہیں تاکہ کیپسول بنانے والے کنفیوژن کا شکار نہ ہوں اور کنٹینر والے حصے میں ہی دوا بھریں۔ نیلے رنگ کو طب کے شعبے میں خاص مقام حاصل ہے کیونکہ یہ صفائی، معلومات، طاقت اور سکون کا اثر رکھتا ہے۔ اسے دوائیوں کے علاوہ اسپتال کے عملے اور پردوں وغیرہ پر بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سرخ، پیلا، نارنجی رنگ پر اعتماد، انرجیٹک جیسا تاثر پیدا کرتا ہے، جبکہ سفید رنگ کی دواؤں کا ایک مطلب ہوتا ہے کہ اس میں شامل ہونے والے تمام اجزاء سفید رنگ کے ہیں۔ سامعین محترم، یہ تھے کچھ رینڈم فیکٹس۔ امید کرتا ہوں ان فیکٹس سے آپ کو بہت سی معلومات ملی ہوگی۔
वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए और अपने अहबाब से ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब मैं मिलता हूँ किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।